इन सूबे को इदारों के साथ, इन सूबे को वफाक के साथ, ये वफाक के साथ और इदारों के साथ तसादुम का परवाना जारी हुआ है। और अगर कोई ये समझता है कि बंद कमरे के फैसले एक दफा फिर कोई खैबर पख्तूनख्वा पर और खैबर पख्तूनख्वा की आवाम पर मुसल्लत करेगा, तो याद रखना कि मैं उस फैसले से बागी हूँ। मेरे साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा की आवाम भी हर बंद कमरे के फैसले से बागी है। फैसले से कि मुज़ाकरात का टाइम खत्म, अभी क्या होगा? इमरान खान साहब जेल के अंदर से एहतजाज की काल दे, तो यहाँ पाकिस्तान में हर नौजवान, हर बुढ़े, हर माँ, हर बच्चे के मुंह पर एक ही नाम है और वो नाम है इमरान अहमद खान। ये मंजर है जी चकदरा का, और आप देख सकते हैं अवाम का जमे गफीर और अवाम की एक बड़ी तादाद मौजूद है। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी जो है वो इस टाइम पश्तो में खिताब कर रहे थे और अब वो उर्दू में बात करेंगे। और ये मंजर आप देख सकते हैं कि अवाम का जमे गफीर जहाँ मौजूद है, और आज जिस तरह लोग बाहर निकले, ये तमाम मंजर आपके सामने है। इतवार के दिन खैबर में नया सिटी कोर्ट का जमा बुलाया हुआ है। आज जो नोटिफिकेशन निकाला गया है, उसका मकसद इन सूबे को इदारों के साथ, इन सूबे को वफाक के साथ, ये वफाक के साथ और इदारों के साथ तसादुम का परवाना जारी हुआ है। ये आम नोटिफिकेशन नहीं है, इसका मकसद हमें इश्तियाल दिलाना है, लेकिन हम आईन और कानून के दायरे में रहकर इंशाअल्लाह ताला इनके हर हरबे का मुकाबला करेंगे। और अगर कोई ये समझता है कि बंद कमरे के फैसले एक दफा फिर कोई खैबर पख्तूनख्वा पर और खैबर पख्तूनख्वा की आवाम पर मुसल्लत करेगा, तो याद रखना कि मैं उस फैसले से बागी हूँ। मेरे साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा की आवाम भी हर बंद कमरे के फैसले से बागी है। फैसले से मेरे पाकिस्तानियों, इंशाअल्लाह ताला ये मुकाबला तो हम करेंगे और मैं आपको मुकाबला करके दिखाऊंगा इंशाअल्लाह। हम इमरान खान के सिपाही हैं, हम अपनी हर जद्दोजहद पर अमल रखेंगे, आईन और कानून के दायरे में रखेंगे। मेरे लीडर मेरे कहा जनाब इमरान खान साहब ने कहा है कि स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी पकड़ो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, क्या तैयारी है, क्या जुनून है, क्या जज्बा है, क्या इश्क है माशाअल्लाह। सिर्फ मैंने कहा था कि नहीं मरूंगा, आप किसी जंग में ये सोच लिया, मैं आपकी बार इश्क इमरान में मारा जाऊंगा। यहाँ पे पूरा पाकिस्तान का नौजवान इश्क इमरान में मुब्तला है और इश्क इमरान में मारे जाएंगे। पाकिस्तानियों, हमने अपनी जद्दोजहद को पुरअमल रखना है। अभी भी इमरान खान साहब का ये फैसला इंटैक्ट है कि मेरे लीडर मेरे कहे जनाब इमरान खान साहब ने कहा था कि एहतजाज और मुज़ाकरात दोनों का फैसला महमूद अचरजई साहब और अल्लामा नासिर अब्बास साहब करेंगे।
لیکن یہ وقت کچھ دیر کے لیے ہے کیونکہ ابیالہ جیل سے پیغام آئے گا کہ مذاکرات کا ٹائم ختم. ابھی کیا ہوگا؟ احتجاج اور ہر چوک جب عمران خان صاحب جیل کے اندر سے احتجاج کی کال دے تو یہاں پاکستان میں ہر نوجوان، ہر بڈھے، ہر ماں، ہر بچے کے منہ پر ایک ہی نام ہے اور وہ نام ہے عمران احمد خان. عمران احمد خان. عمران احمد خان. نام یاد رکھنا. یہ منظر ہے جی چکدرا کا اور آپ دیکھ سکتے ہیں عوام کا جم غفیر اور عوام کی ایک بڑی تعداد موجود ہے. وزیر اعلیٰ سہیل افریدی جو ہیں وہ اس ٹائم پشتو میں خطاب کر رہے تھے اور اب وہ اردو میں بات کریں گے. اور یہ منظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عوام کا جم غفیر جہاں موجود ہے اور آج جس طرح لوگ باہر نکلے یہ تمام منظر آپ کے سامنے ہے. اتوار کے دن خیبر میں نئے افریدی قوم کا جمع بنایا ہوا ہے. آج جو نوٹیفکیشن نکالا گیا ہے اس کا مقصد ان صوبے کو اداروں کے ساتھ، ان صوبے کو وفاق کے ساتھ، یہ وفاق کے ساتھ اور اداروں کے ساتھ تصادم کا پروانہ جاری ہوا ہے. یہ عام نوٹیفکیشن نہیں ہے. اس کا مقصد ہمیں اشتعال دلانا ہے، لیکن ہم آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ہر حربے کا مقابلہ کریں گے. اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ بند کمرے کے فیصلے ایک دفعہ پھر کوئی خیبر پختونخوا پر اور خیبر پختونخوا کی عوام پر مسلط کرے گا تو یاد رکھنا کہ میں اس فیصلے سے باغی ہوں. میرے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا کی عوام بھی ہر بند کمرے کے فیصلے سے میرے پاکستانیوں انشاءاللہ تعالیٰ یہ مقابلہ تو ہم کریں گے اور میں آپ کو مقابلہ کر کے دکھاؤں گا انشاءاللہ. ہم عمران خان کے سپاہی ہیں. ہم اپنا ہر جدوجہد پر عمل رکھیں گے، آئین اور قانون کے دائرے میں رکھیں گے. میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری پکڑو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا تیاری ہے، کیا جنون ہے، کیا جذبہ ہے، کیا عشق ہے. ماشاءاللہ صرف میں نے کہا تھا کہ نہیں مروں گا آپ کسی جنگ میں یہ سوچ لیا میں آپ کی بار عشق عمران میں مارا جاؤں گا. یہاں پہ پورا پاکستان کا نوجوان عشق عمران میں مبتلا ہے اور عشق عمران میں مارے جائیں گے. پاکستانیوں ہم نے اپنی جدوجہد کو پرامن رکھنا ہے. ابھی بھی عمران خان صاحب کا یہ فیصلہ انٹیکٹ ہے کہ میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ احتجاج اور مذاکرات دونوں کا فیصلہ محمود اچھرزئی صاحب اور علامہ ناصر عباس صاحب کریں گے. لیکن یہ وقت کچھ دیر کے لیے ہے کیونکہ ابیالہ جیل سے پیغام آئے گا کہ مذاکرات کا ٹائم ختم. ابھی کیا ہوگا؟ احتجاج اور ہر چوک جب عمران خان صاحب جیل کے اندر سے
एहतिजाज की कॉल दे तो यहाँ पाकिस्तान में हर नौजवान, हर बुढ़े, हर माँ, हर बच्चे के मुंह पर एक ही नाम है और वो नाम है इमरान अहमद खान। इमरान अहमद खान, इमरान अहमद खान, नाम याद रखना।